अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। किस्त नंबर 9 के साथ हाजिर हैं नॉवेल इल्ज़ाम। मिस महापारा, मुझे आपसे बात करनी है। अगले दिन वो तीनों क्लास लेकर बाहर निकली ही थी कि अदयान वहाँ पहुँच गया और बड़े हक से महापारा को बुलाने लगा, जिस पर महापारा ने आबरू उचकाकर इसे देखा और बोली, जी फरमाएं, क्या हम 2 मिनट अकेले में बात कर सकते हैं? इसने अलिया और मोमना की जानिब देखकर इससे कहा, चलो आओ मोमी। अलिया ने मोमना को अपने साथ आने का कहा, मगर माही के कुछ भी कहने से पहले ही अलिया और मोमना वहाँ से चली गईं। जी फरमाएं, माही कदरे सख्त लहजे में गोया हुई, मुझे आपसे शादी करनी है, तो क्या आप मुझसे शादी करेंगी? अदयान ने दिल की बात ऐसे कही बकौल माही के जैसे पूछ रहा हो आज शामी बर्गर खाना है या पेटी बर्गर। क्या आपका दिमाग तो दुरुस्त है मिस्टर? कुछ समझ में भी आ रही है कि क्या बोल रहे हैं? ये क्या खराफात निकाल रही हैं अपने मुंह से? शर्म नहीं आती आपको? माही तीखे तेवर लिए अदयान को गुस्से से घूरते हुए बोली, चली जा रही थी। इससे पहले कि वो मजीद कुछ बोलती, अदयान ने इसके मुंह पर हाथ रख दिया। बस बस, कितना बोलती हो यार, कभी चुप भी कर जाया करो। क्या मिर्चें चबाती रहती हो तुम? अदयान ने इसको तंग करने के लिए बोला और वही हुआ जिसकी उसको उम्मीद थी। माही तो पैर के नाखूनों तक जल भुनकर रह गई थी। अपना गुस्सा जब्त करते हुए इसने उंगली उठाकर अदयान को वार्न करना चाहा, देखें मिस्टर, देखें मिस। आज अदयान इसको कोई भी मौका फराहम नहीं कर रहा था। अपनी उंगली उसकी उठी उंगली में फंसाई और बोला, मैं कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं कर रहा। हाँ, अपने दिल की बात आप तक पहुँचा दी है, बाकी आपकी मर्ज़ी। हाँ, मगर बंदा नाचीज़ की बात पर गौर लाजमी कीजिएगा। ये कहकर वो रुका नहीं, चलता बना। माही कितनी देर वहीं गुमसुम खड़ी रही, यहाँ तक कि अलिया और मोना ने इसे आकर हिलाया। क्या हुआ, कहाँ गुम हो? क्या कर रहा था वो? कुछ क्या हुआ, कहाँ गुम हो? क्या कह रहा था वो? कुछ नहीं, चलो क्लास का टाइम हो गया है। माही अपनी घबराहट पर काबू पाते हुए बोली। एहसन खान हर रात की तरह आज की तारीख रात में भी अपने रब के हुजूर गिड़गिड़ाकर माफ़ी के तलबगार थे, मगर शायद इनके इस गुनाह की माफ़ी में अभी भी वक्त दरकार था। या अल्लाह मेरे मालिक, आज तो मेरी सुन ले। पिछले 12 सालों से मेरे मालिक, मैं तेरी बारगाह में हर रोज़ माफ़ी का ख्वास्तगार होता हूँ। ए मेरे मालिक, मेरे इस गुनाह को बख्श दे, मेरे इस बेकरार दिल को करार दे दे। मेरे मालिक, मुझे मुझे इससे मिला दे जिसका मैं मुजरिम हूँ। इसने कहा था मैं इससे मिलना चाहूँगा, मगर वो कहीं नहीं होगी। वो मेरी दस्तरस से कहीं बहुत दूर चली जाएगी। या अल्लाह मेरी इस आजमाइश को दूर कर दे। मेरे मालिक, मुझे मुझे मेरी माँ से मिलवा दे। परवरदिगार। वो ज़ोर ज़ोर से चीख चीख कर फूट फूट कर रो रहे थे। कभी सजदे में गिर जाते, कभी आसमान की तरफ निगाह उठाते, फिर खाली हाथ सजदा रेज हो जाती, मगर शायद करार को अभी वक्त दरकार था। एहसन साहब बिलक बिलक कर रो रहे थे। कल तक दूसरों को रुलाने वाला आज खुद रो रहा था। इसी को तो कर्मा कहते हैं। इसी को तो कर्मा कहते हैं। तुम्हारी माँ, हाँ हाँ हाँ, वो मेरी है, सिर्फ मेरी। वो महानूर एहसन खान है। इसने कहा था जब तक इन सांसों की डोरी साथ देगी वो हमेशा एहसन की माँ कहलाएगी। एहसन पागलों की तरह सामने किसी हवेले से बातें कर रहे थे। कोई इस वक्त इनको देखता तो किसी पागल का ही गुमान होता। शायद तुम भूल रहे हो एहसन खान कि तुम इसको अपने ही हाथों से अपनी ज़िंदगी से निकाल बाहर कर चुके हो। एहसन साहब को 2 मिनट के लिए चुप लग गई। हाँ, मगर मैं माफ़ी तो मांग सकता हूँ ना, मुझसे ये हक तो ना छीनो। वो नज़रें चुराते हुए गोया हुए। वो हेवला कभी हंसता तो कभी गमगीन हो जाता। दरअसल वो हेवला नहीं, एहसन खान का ज़मीर था, जो सालों पहले तो कहीं मनोमट्टी तले जा सोया था, मगर पिछले 12 साल से हर रोज़ एहसन साहब को कटहरे में ला खड़ा करता था और हर बार एहसन ही कसूरवार निकलते। जब सालों पहले इस मासूम पर भुतान बांध रहे थे, तो क्या इसको वजाहत का एक भी मौका फराहम किया था? तो आज जब तुम माफ़ी के तलबगार हो, तो कैसे इससे उम्मीद लगाए बैठे हो कि वो तुम्हें, एहसन खान, तुम्हें माफ़ कर देगी? क्योंकि वो मेरी माँ है, उन्होंने मुद्दा सी दलील दी। और अगर किसी और की हो चुकी हुई तो? नहीं नहीं, ये तसव्वुर मेरा दिल छलनी कर देता है। मैं पल पल इसी अजियत से दो चार रहता हूँ कि अगर इसने किसी और का हाथ थाम लिया हुआ, तो मैं तो ये तसव्वुर भी नहीं कर सकता कि वो किसी और की। नहीं नहीं मेरे मालिक, मुझे एक बार इससे मिलवा दे, मैं इससे माफ़ी मांग लूँगा। एहसन बच्चों की तरह बिलक बिलक कर रो रहे थे। कभी अपने हाथों को ज़ोर ज़ोर से मसलते, क्योंकि ये वही हाथ थे जो इस पर उठा करते थे। कभी अपने आप को मारते, फिर रोने लग जाते। रुको, कहाँ जा रहे हो? मुझे इसका पता दे जाओ, खुदा का वास्ता, तुम्हें इस बार रुक जाओ। हमेशा इस सवाल पर मुंह क्यों मोड़ लेते हो? और वो हेवला हमेशा हमेशा के लिए वहाँ से चला गया। शायद एहसन साहब की माफ़ी को अभी वक्त दरकार था। अह! एहसन साहब चीख चीख कर रोने लगे। या अल्लाह! ऊंची आवाज़ से अपने रब को बुलाया और हमेशा की तरह इस बार भी बेहोश हो गए। मैं आपसे शादी करना चाहता हूँ। रात को जब माही कमरे में आई तो वो सिर्फ इस बात को सोचे जा रही थी। इतना तो वो भी जान गई थी कि अदयान एहसन खान का लाडला भांजा है, यानी कि वो अदयान के ज़रिए एहसन खान से बदला ले सकती है। हाँ, तो यानी कि शिकार खुद चलकर शिकारी के पास आन पहुँचा है। मुझे तो कुछ करना ही नहीं पड़ा, यानी कि आपका बड़ा वक्त
یعنی کہ آپ کا برا وقت شروع ہوتا ہے میرے پیارے بابا جان۔ جتنی تکلیف آپ نے مجھے اور میری ماں کو دی ہے نا، اس سے بھی 10 گنا زیادہ تکلیف سے میں آپ کو دوچار کروں گی۔ میری ذات کو آپ نے سوالیہ نشان بنایا تھا نا، جس کا جواب لینے ہر کوئی ہماری چوکھٹ پر آ پہنچتا تھا۔ اب آپ دیکھیں، اب آپ بھگتیں گے اس سب کا خمیازہ۔ ماہی کے چہرے پر غضب صاف واضح تھا۔ ماہی کے چہرے پر غضب صاف واضح تھا۔ جو کچھ اس نے چھوٹی سی عمر میں سہ لیا تھا، اس سب کے بعد اس کا ایسا رد عمل تو فطری سی بات تھی۔ میں وعدہ کرتی ہوں اپنی ماں پر، کیے گئے ایک ایک ظلم کا حساب دینا ہوگا آپ کو، اور وہ بھی سود سمیت۔ میں آپ سے محبت کرتا ہوں۔ ماہی ادیان کی نقل اتارتے ہوئے کہا لگاتی ہے، محبت مائی فٹ، مجھے تو اس لفظ سے بھی نفرت ہے، شدید نفرت۔ ماہی غضب سے آنکھیں میچ کر کھولتی ہے، مسٹر ادیان احمد، آئی ایم سوری، مگر تمہیں اس شخص کا بھانجا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اب میں کیا کروں ڈیئر کزن، تمہیں بھگتنا تو پڑے گا نا اپنے پیارے ماموں کا کیا۔ گیم اسٹارٹس فرام ناؤ مسٹر احسن خان، تیر سے سامنے ڈاٹ مارتے ہوئے ماہی نے خون آلود نگاہوں سے کہا۔ اگلے روز ماہی نے خود کو اچھے سے تیار کیا، کیونکہ وہ چاہتی تھی کہ وہ خود کچھ بھی نہ بھولے مگر ادیان سب سمجھ جائے۔ سفید کرتا جس پر کالے رنگ سے گلے اور دامن پر خوبصورت کڑھائی کی گئی تھی، ساتھ میں ہم رنگ جینس اور کالے ہی رنگ کے دوپٹے کا سلیقے سے حجاب کیا گیا تھا۔ سلور بریسلیٹ اور نازک سی انگوٹھی پہن رکھی تھی، پنک رنگ کا گلوز لگائے وہ مکمل تیار آئینے میں اپنا جائزہ لے رہی تھی۔ پرفیکٹ ماہی، لکس کلر پیپس۔ یوں نہیں پہنچی تو اپنے شکار کو اپنا منتظر پایا۔ اس کو دیکھتے ہی ماہی نے دل میں خود کو کہا، چل بیٹا ماہی، اپنا ٹیلنٹ دکھا۔ اور پھر کیا ماہی نے کمال اداکاری کے جوہر دکھاتے ہوئے نظریں جھکا لی اور شرمانے کی بھرپور اداکاری کی، اور احسن کی تو مانو دنیا ہی تہوالہ کر ڈالی۔ ماہی اس کے سامنے سے ہو کر گزر گئی مگر ادیان وہیں منجمد ہو گیا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ کسی نے رانجھے کو کہا ہیر کالی، تو اس نے جواباً کہا تیری آنکھ نہیں ویکھن آلی۔ وہی حساب تو ادیان کا تھا، مگر اس کو کہاں معلوم تھا کہ وہ تو محض ایک مہرہ ہے احسن خان سے بدلہ لینے کا۔ ماہی چہرے پر فاتحانہ مسکراہٹ سجائے پورے گراؤنڈ کا چکر لگا رہی تھی۔ اس وقت اس کو دیکھ کر کوئی بھی اندازہ لگا سکتا تھا کہ وہ کس قدر خوش ہے، مگر کوئی بھی یہ نہیں جانتا تھا کہ وہ آگ سے کھیل رہی ہے۔ ادیان ہر جگہ مہاپارا کو ڈھونڈ رہا تھا۔ اس کی نظر سامنے گراؤنڈ میں چکر لگاتی مہاپارا سے ٹکرائی تو وہ اس کو دیکھتا ہی رہا، مگر پھر ادھر ادھر دیکھ کر بڑے بڑے ڈگ بھرتا مہاپارا کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ ماہی نے سوالیہ نگاہوں سے ادیان کی طرف جانب دیکھا، مگر اس کی آنکھوں میں موجود اپنے لیے محبت کی واضح تحریر پڑھ کر نگاہیں جھکا گئی۔ تھینک یو ماہا، میری زندگی میں آنے کے لیے، میرا ہاتھ تھامنے کے لیے۔ میں وعدہ کرتا ہوں تم سے کہ آخری سانس تک تمہارا ساتھ نبھاؤں گا۔ اس ایک وعدے نے ماہی کے منہ میں مانو زہر گھول دیا ہو۔ نفرت تھی اسے اس حرف محبت سے، نفرت تھی اسے احسن خان سے اور اس سے جڑے ہر فرد سے، اور اب نفرت کرے گی وہ ادیان احمد خان سے۔ مگر پھر وہ مجبوراً مسکرانے لگی۔ ادیان اس کے سامنے کھڑا اس کی آنکھوں میں محبت پاش نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں محبت کا ٹھاٹھے مارتا سمندر آباد تھا، جبکہ اس کے برعکس ماہی آنکھوں میں نفرت اور بدلے کی آگ جلائے جبراً مسکرا رہی تھی۔ پاخیر مورے، ماہی گھر میں داخل ہوتے ہی مہانور کو سلام کرتی ہے۔ پاخیر، ماشاء اللہ، آج تو میری بچی بہت خوش لگ رہی ہے۔ مہانور پیار سے بیٹی کو دیکھتے ہوئے بولتی ہے۔ آپ بس میری اس خوشی کے سدا رہنے کے لیے دعا گو رہیے گا میری پیاری مورے جان۔ ماہی مہانور کے گلے میں باہیں ڈال کر خوشی سے جھومتی ہے، اور مہانور دل ہی دل میں اس کی ان خوشیوں کے لیے دعا کرتی ہے۔ مگر وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ ان کی بیٹی کی ان خوشیوں کا سبب کیا ہے، اور نہ ہی وہ یہ جانتی تھی کہ ان کی ماہی کن راہوں کی مسافر بن چکی ہے۔ آج وہ کچھ بھی نہیں جاننا چاہتی تھی، کیونکہ وہ آج خوش تھی۔ وہ خوش تھی کیونکہ ان کی مہاپارا آج خوش تھی۔ 20 سال پہلے اپنے باپ کی جدائی کے غم میں جو بیٹی ہنسنا بھول چکی تھی، آج ان کی وہ ماہی ہنس رہی تھی، مسلسل کوششوں کے بعد جا کر دوبارہ جینے لگی تھی۔ مگر پھر 10 سال پہلے لوگوں نے جب اس کو ناجائز ہونے کا طعنہ دیا تو ان کی یہی ماہی اسپتال کے بستر سے جا لگی تھی۔ اس کو اپنا آپ ایک سوالیہ نشان لگتا تھا، اور اس نے اس سوال کا جواب درکار تھا۔ ماضی۔ مورے مورے، ماہی روتے ہوئے گھر میں داخل ہوتی ہے۔ وہ ضد کر کے محلے کے بچوں کے ساتھ کھیلنے گئی تھی، مگر ان بچوں نے اس کو یہ کہہ کر مارا کہ وہ ناجائز ہے، اور اس کے ساتھ کھیلنے سے انکار کر دیا۔ میرا بچہ کیا ہوا؟ 11 سالہ ماہی نے روتے روتے اپنی ماں کو آج کی ساری ردات سنائی۔ یہ سن کر مہانور کو ایسا لگا کہ گویا احسن خان اس کو تمانچہ مار رہا ہو کہ دیکھو ماں، آج ساری دنیا یہی کہہ رہی ہے۔ ماہی کو ناجائز کا مطلب تو نہ معلوم تھا، اس کو بس مار پیٹ کا دکھ لگا ہوا تھا۔